अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मेरा पैगंबर में मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ हिशाम इलाही ज़हीर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, हमने कल आपके सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिल अवेज़ मुस्कुराहटों के बाद वाक़यात रखे थे। आज इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं कि मुस्कुराना इंसान की तबीयत के ऊपर, ज़ाती तबीयत के ऊपर भी बहुत खुशगवार असरात मुरतब करता है और इंसान के चेहरे को तरोताज़ा रखता है, रोशन रखता है। जैसे आपके सामने कल भी ये बात रखी थी कि साइंसी एतबार से भी मुस्कुराहट के बहुत से फ़वाइद हैं और हर वक्त माथे पे बल डालने के, तेवरी चढ़ाने के, इसके साथ इंसानी चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ भी जल्द पड़ जाती हैं। खैर, ये तो इल्लत एक मालूम हो गई साइंस से, तो कोई ऐसी बात नहीं। अगर ना भी मालूम हो तो मुसलमानों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनाना चाहिए और एक दूसरे को मुस्कुरा के मिलना चाहिए, क्योंकि एक दूसरे को मुस्कुरा के मिलना भी सदका है। आते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के अंदर जो वाक़यात हैं उस हवाले से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा जन्नत का एक वाक़या बयान कर रहे हैं। पास एक देहाती बैठा है। आपको पता है बद्दू जो देहाती है उनके मिजाज कैसे हुआ करते हैं, और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत के बाद अहवालात बयान करने के बाद, और वैसे आपको इल्म होगा कि जन्नत में इतनी बेशुमार नेमतें हैं कि माला आइनुन रात वला उदुनुन समियत वला खतर अला कल्बी बशर लबिनतुम मिन ज़हबिन व लबिनतुम मिन फिज़्ज़ा। एक ईंट सोने की, एक चांदी की, घरों की ऐसी ऐसी नेमतें जो किसी आँख ने नहीं देखी होंगी, कान ने नहीं सुनी होंगी, दिल के अंदर उनका गुमान भी नहीं आ सकता, वगैरह वगैरह। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को जन्नत के अहवाल भी बताया करते थे। कहने लगे कि जन्नत में एक दिन एक जन्नती अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये मुतालबा करेगा, ए अल्लाह, मैं जन्नत में खेती बाड़ी करना चाहता हूँ। अल्लाह कहेंगे, क्या मेरी ये जो इतनी ज़्यादा नेमतें हैं, क्या तुझे इसने राज़ी नहीं किया? जी अल्लाह, मैं राज़ी हूँ, लेकिन मेरा आज दिल चाह रहा है कि मैं खेती बाड़ी करूँ। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको इजाज़त देंगे कि खेती बाड़ी कर ले। वो जन्नत में हल चलाएगा, बीज डालेगा, साथ ही एक एक दाना पहाड़ पहाड़ जितना बड़ा हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस जन्नती को कहेगा, अब इकट्ठा कर ले, इसको संभाल ले, ये जो पहाड़ जितना दाना है, और इब्ने आदम का पेट इस माल से कभी नहीं भर सकता। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको ये कहेंगे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये वाक़या सुना रहे थे तो पास ही एक ज़ियाती बैठा था। उसने फट ये जवाब दिया, है अल्लाह के रसूल, वो कोई कहने का मतलब ये होगा, वो लाज़मन कोई बद्दू नहीं होगा, उनका मफहूम ये था। साथ ही क्या उठे, वो यकीनन कोई अंसारी या कुरैशी होगा, क्योंकि अंसारी और कुरैशी ही ज़राअत के पेशे से मुंसलिक है। तो जब उसने ये बात की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी ये बात सुन के मुस्कुराना शुरू हो गए। और इसी तरह एक बद्दू एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। ये बद्दू से मुराद, उर्दू में जो बद्दू का तर्जुमा ये वो नहीं है, बद्दू से मुराद बदवी यानी देहाती अफराद का जिक्र है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और आके कहने लगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुलाकात के बाद, ए अल्लाह, तू मुझे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत में दाखिल फरमा दे, और मेरे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी को दाखिल ना करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियाकती की ये बात सुन के मुस्कुराना शुरू हो जाते हैं। आपके मोतियों जैसे दांत नमूदार हो जाते हैं। आप हंसना शुरू कर देते हैं कि ए अल्लाह के बंदे, तूने अल्लाह की रहमत को इतना महदूद और मुक़य्यद कर दिया कि सिर्फ मैं अपना कहा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया, और ये भी कह दिया। ये हाल ही कह देता कि मैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में चले जाएं तो बात तो ठीक थी, लेकिन साथ ये भी शर्त आयद कर दी कि मेरे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई जन्नत में दाखिल ना हो। गोया इस्लाह भी की तो बड़े प्यार से की, और आप इस तरह की बात सुन के बाद औक़ात मुस्कुरा दिया करते थे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में मुस्कुराहट का एक खूबसूरत बहुत उम्दा वाक़या और बाब मौजूद है कि हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह का मशहूर वाक़या है कि आप एक सफ़र में थे, और जब एक सफ़र में एक कबीले वालों के पास पहुँचे तो आपने उनसे मुतालबा किया कि हमारे कुछ खाने का बंदोबस्त करो, हम मुसाफिर हैं, हमें खाना खिलाया जाए। तो उन्होंने खाना खिलाने से इनकार कर दिया, यानी उनकी ज़ियाफ़त करने से मुकम्मल तौर पर इनकार कर दिया। अब अल्लाह का करना क्या हुआ कि उसी कबीले के एक सरदार को सांप काट गया। जब सांप ने काटा तो सरदार बड़ी तकलीफ़ और अज़ियत में चला गया, और उन्होंने कहा, है कोई दम करने वाला या कोई इलाज करने वाला जिसको ये तरियाक इल्म में हो कि सांप अगर काट जाए तो उसका क्या इलाज है? मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, इस हदीस के अंदर कुरान पाक की एक बहुत बड़ी बरकत और जुज़, बेशक
یہ کتاب ہدایت کی کتاب ہے، لیکن یہ کتاب شفا کی کتاب بھی ہے، یہ کتاب ثواب کی کتاب بھی ہے۔ اگرچہ اس کا بنیادی مقصد ہدایت ہے، لیکن یہ بات بھی یاد رکھ لینی چاہیے کہ اس کو پڑھنے سے، حالی پڑھنے سے بھی ثواب ملتا ہے، اور اس کے دم کرنے سے شفا بھی ملتی ہے۔ اب وہ جو سردار ہے وہ بیمار ہے اور وہ معالج ڈھونڈ رہے ہیں، کسی نے مشورہ دیا وہ جو قافلے والے آئے ہیں شاید ان میں کوئی طبیب موجود ہو، ان سے بھی پتہ کر لو۔ جب ان سے پتہ کیا گیا تو ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں کہ ہم نے ان سے یہ کہا کہ ٹھیک ہے ہم اس کا علاج تو کر دیں گے، لیکن ہم آپ سے اب معاوضہ لیں گے، کیونکہ آپ نے تو ہماری ضیافت کرنے کی جب باری آئی تھی، کھانا کھلانے کی باری آئی تھی تو کھانا تک نہیں تھا پوچھا، اب ہم بھی آپ کا کام معاوضے سے کریں گے۔ انہوں نے کہا جو بھی معاوضہ لینا چاہتے ہو لے لو۔ ایک بکریوں کا معاوضہ طے ہوا تو جا کر آپ نے سورۃ فاتحہ کا دم کرنا شروع کیا۔ سورۃ فاتحہ پڑھتے گئے، زہر کا اثر ختم ہونا شروع ہوگا، یہاں تک کہ وہ سردار بالکل ٹھیک ہو گیا۔ سورۃ فاتحہ کے صرف دم کرنے سے زہر کے، سانپ کے کاٹے کا سارا اثر ختم ہو گیا۔ یہاں پہ یہ بات بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ قرآن پاک کی یہ جو سورۃ فاتحہ ہے یہ سورۃ الشفاء ہے۔ یہ پڑھ کر جتنا مرضی بندہ بیمار ہو، اگر سانپ کا زہر اس کے سامنے نہیں ٹک سکتا، اگر جادوگر کا جادو اس کے سامنے نہیں ٹک سکتا، تو کینسر کا مرض بھی اس کے سامنے نہیں ٹک سکتا۔ اس کا دم کرنا چاہیے۔ خیر جب دم کیا تو وہ بالکل اچھا ہو گیا، اور انہوں نے جو معاہدہ کیا تھا کہ اتنی بکریاں ہم آپ کو اس دم کے عوض دیں گے وہ لے لی۔ اب جب یہ لے کے چلنے لگے تو ساتھیوں نے، ابو سعید خدری کے ساتھیوں نے کہا کہ ان کو ہم آپس میں بانٹ لیتے ہیں، ایک دوسرے کو دے دیتے ہیں، جس کے حصے میں جتنی آتی ہیں ایک دوسرے کو بانٹ دیتے ہیں۔ ابو سعید خدری نے کہا ایسا ہرگز نہیں ہوگا، جب تک ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نہیں پہنچیں گے۔ صحابہ نے فیصلہ کر لیا کہ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کمائی کے بارے میں نہیں پوچھیں گے کہ یہ کمائی حلال ہے یا حرام ہے، تب تک تقسیم نہیں کریں گے۔ معزز ناظرین گرامی قدر، یہ صحابہ کا تقوی ہے کہ کمائی کر چکے ہیں، بکریاں لے چکے ہیں، لیکن آپس میں اس وقت تک تقسیم نہیں کر رہے جب تک مہر نبوت نہیں لگ جاتی، جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کا پروانہ نہیں جاری ہو جاتا۔ بکریاں نہیں بانٹی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آگ کہنے لگے یہ سارا معاملہ ہوا ہے، یہ سارا ماجرا ہوا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش طبعی سے یہ بات فرمائی کہ آپ کو کس نے کہا تھا کہ سورۃ فاتحہ میں شفا ہے؟ صحابہ کو تو علم ہے قرآن پاک میں شفا ہے، یہ بات میں نے آپ کو بتلائی ہے، یہ بات میں نے آپ کو بتلائی ہے۔ اب ان بکریوں میں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی حصہ ہے۔ اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے صحابہ کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل یہ ہے، ان کو یہ کہہ رہے ہیں یہ جو بکریاں تم نے دم کے عوض حاصل کی ہیں اس کے اندر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی حصہ موجود ہے، اس میں سے میرا حصہ بھی نکال لو۔ تو معزز ناظرین گرامی قدر، یہ انداز اور اتوار اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے احباب کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ، یہ سیرت النبی کا ایک خاص پہلو ہے جس کو آج ہم نے معاشرے میں اگنور کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھلکھلا کے مسکرایا بھی کرتے تھے، آپ کے دندان مبارک نظر بھی آ جایا کرتے تھے۔ یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ، اور وقفے کے بعد انشاءاللہ اپنی بات کو آگے بڑھائیں۔ ویلکم بیک، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ صحیح مسلم میں سیدنا جابر بن عبداللہ ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میرا سر کٹا ہوا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بات سن کے مسکرانا شروع ہو جاتے ہیں اور آپ کے موتیوں جیسے دان نمودار ہو جاتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ بعض خواب شیطان کی طرف سے بھی آتے ہیں، ان کو بیان مت کیا کرو۔ یہاں پہ بات آئی ہے تو ضمنی طور پہ میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ خواب آنے کی بھی مختلف قسمیں ہیں۔ بعض خواب بسیار خوری سے بھی آ جاتے ہیں، انسان نے کوئی خوراک کھائی ہے، بخارات اٹھتے ہیں، لاشعور بیدار ہو جاتا ہے، اس والے سے بھی آتے ہیں، تو وہ خواب تعبیر کے نہیں ہوتے۔ اور بعض خواب ایسے ہوتے ہیں جو انسان کے لاشعور میں کسی چیز کا خوف ہے، وہ خواب میں آ جائے تو وہ بھی تعبیر کے نہیں ہوتے۔ اور بعض اوقات انسان کی کوئی خواہش بھی ہوتی ہے کہ انسان کی خواہش ہے، اور وہ خواہش خواب میں عملی طور پہ نظر آ جائے تو وہ بھی ضروری نہیں تعبیر والا ہو۔ لیکن ایک انسان کی خواہش ہے میں عمرہ کر رہا ہوں،
حج خواہش ہے کہ میں عمرہ کروں، حج کروں، اور خواب میں بھی دیکھ رہا ہے عمرہ کر رہا ہے، حج کر رہا ہے، تو اس کے اندر تعبیر بھی ہو سکتی ہے اور یہ خواہش بھی ہو سکتی ہے۔ یہ تو بات ضمنی طور پہ آئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اندر بے شمار ایسے واقعات ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی مسکراتے ہیں اور بعض صحابہ کی باتیں سن کے بھی مسکرایا کرتے تھے۔ دو واقعات ابلیس کے حوالے سے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہیں، صحابہ پوچھتے ہیں آپ کیوں مسکرا رہے ہیں، اور صحابہ پوچھا کرتے تھے۔ ان میں سے ایک واقعہ یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک بندے نے کھانا شروع کیا اور وہ بسم اللہ پڑھنا بھول گیا۔ آپ کو پتہ یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے، یہ جو چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں، گھر میں داخل ہونے کی دعا، گھر سے نکلنے کی دعا، کھانے کے ابتدا میں جو دعائیں ہیں، یہ دعا پڑھنے سے بعد لوگ یہ سمجھتے ہیں شاید ان کے کوئی فوائد نہیں ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک بندہ کھانا کھا رہا ہے اور اس نے ابتدا میں بسم اللہ کا نام نہیں پڑھا، شیطان اس کے کھانے میں اس کے ساتھ شامل ہو گیا۔ پھر اچانک اس کو یاد آ گیا کہ اللہ کا نام لینا تھا، بسم اللہ اس نے پڑھا، فی اولی و آخری ہی پڑھ لیا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے ہیں اور کہتے ہیں میں اس لیے مسکرا رہا ہوں کہ میں نے دیکھا جب اس نے بسم اللہ پڑھ لیا اول و آخر کے اوپر بھی، تو میں نے دیکھا شیطان تو اس کے ساتھ کھانے میں شامل ہو گیا تھا، اب جب اس نے اللہ کا نام لے لیا اس کو قے آ گئی۔ معزز ناظرین گرامی قدر، یہ برکات کے لیے، یہ اپنی زندگی کو درست کرنے کے لیے اللہ کے نام کے ساتھ ہر اچھے کام کی ابتدا کرنی چاہیے، اور جو احکامات شریعت نے ہمیں دیے ہیں وہ کر لینا چاہیے۔ اسی طرح کا ایک واقعہ ابلیس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان کیا۔ آپ کو پتہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات کے موقع کے اوپر امت کی بخشش کی دعا کی تھی، جس کو اللہ رب العزت نے قبول فرما لیا تھا، اور اللہ رب العزت نے کہا تھا ٹھیک ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی دعا کو سنا جاتا ہے اور اس کا جواب دیا جاتا ہے اور اس کو قبول کیا جاتا ہے، لیکن امت میں سے جو لوگ ایک دوسرے کا ناحق مال کھا گئے، ایک دوسرے کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی گئی، اس کا بدلہ مل کے ان کو معاف کیا جائے گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ یہ میں دعا کرتا رہوں۔ رسول اللہ نے مزدلفہ میں بھی دعا کی، آپ کے علم میں یہ لمبا چوڑا واقعہ ہے، مختصر کرتا ہوں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تو اللہ رب العزت نے یہ پروانہ جاری کر دیا، آپ کی پوری امت کو بالآخر معاف کر دیا جائے گا۔ لیکن یہاں پہ بھی شرط وہی ہے معزز ناظرین گرامی قدر، جس نے شرک کیا ہوگا اس کو معاف نہیں کیا جائے گا، اگرچہ وہ امت ہی میں سے کیوں نہ ہو۔ ہاں، اس کے علاوہ اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ وعدہ کر لیا کہ آپ کی امت میں سے ہر شخص کو معاف کر دیا جائے گا، بالآخر وہ اپنے گناہوں کو بھگت کے معاف ہو جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا جب اللہ تعالیٰ نے مغفرت کا اتنا عظیم الشان پروانہ جاری کیا تو ابلیس اپنے سر کے اوپر خاک ڈالنے لگا، اور اس کو خاک ڈالتا دیکھ کر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانا شروع ہو گیا۔ آگے آئیے، تیمم کا وہ عظیم الشان واقعہ، حضرت عمر بن العاص، آپ کو پتہ ہے کتنے فقیہ صحابہ میں سے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک مرتبہ کہا تھا آپ فیصلہ کیجئے، تو انہوں نے کہا تھا اللہ کے رسول یہ تو آپ کا حق ہے، کہا حق میرا، تفویض تجھے کرتا ہوں، اور رسول اللہ کے سامنے انہوں نے فیصلہ کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے فیصلے کو تحسین سے دیکھا بھی اور ان کے فیصلے کی تعریف بھی کی۔ یہ عمر بن العاص ایک رات سوئے ہیں، ایک غزوے میں یہ گئے تھے، سو کے اٹھے، سردی بہت زیادہ تھی، حالت جنابت میں تھے، انہوں نے وضو کے بغیر تیمم کیا، یعنی پانی کو استعمال نہ کیا، ٹھنڈ بہت زیادہ تھی، پانی کو استعمال کیے بغیر تیمم کیا اور تیمم کر کے جماعت کو پڑھا دیا۔ اب اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی خبر دے دی اور صحابہ نے بھی یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کے بتائی کہ یہ عمر بن العاص جس کو آپ نے امام بنایا ہے، اس نے صبح وضو کیا ہی نہیں، تیمم کیا اور ہمیں جماعت پڑھا دی ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ خبر پہنچی، آپ نے ان کو بلایا تو عمر بن عاص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہوئے۔ اللہ کے رسول نے کہا آپ نے حالت جنابت ہی میں نماز کو پڑھا دیا اور آپ نے غسل بھی نہ کیا، وضو آپ کو تو غسل کی حاجت تھی اور آپ نے تیمم کے ساتھ نماز کو پڑھا دیا۔ تو آگے سے کہنے لگے وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اللہ رب العزت نے کلام حمید میں ارشاد فرمایا اپنی جانوں کو قتل مت کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا یہ استدلال سنا تو بے اختیار مسکرانا شروع کر دیا، ہنسنا شروع کر دیا، یعنی فقہ کے باب کے اندر بھی یہ بات مسلمہ ہوگی، فقہی باب کے اندر بھی، کہ جب انسان، یہ تو ہے ویسے ہر انسان کی ذاتی
एनालिसिस है इन्नमा मालू बिन नियाद, वाकई अगर इतनी सर्दी हो कि हलाकत का अंदेशा हो तो फिर ये जो मजबूरी होती है, ये जो उज़र होते हैं, आपको पता है इज़्तिरारी हालत के हुक्म बदल जाते हैं। तो ऐसे आलम में वुदू करने की चंदा ज़रूरत नहीं है, फिर इंसान तयम्मुम करके नमाज को अदा कर सकता है। ये उम्मत मुस्लिमा के ऊपर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से भी आसानी होगी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से भी आसानी होगी। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स का वाक़या बयान किया, और कितना खूबसूरत वाक़या, इसके अंदर भी मेरी और आपके लिए इबरतें भी पोशीदा हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्कुराहटें भी इस वाक़े में मौजूद हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कल क़यामत का दिन होगा, एक बंदे को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी बारगाह में खड़ा करेगा और उस बंदे के कबीरा जुराइम भी होंगे, कबीरा गुनाह भी होंगे और सगीरा गुनाह भी मौजूद होंगे। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पहले सगीरा गुनाह उस बंदे के सामने लाएगा और उससे सवाल करेगा, क्या तू अपने इस गुनाह को जानता है? जी हाँ मैंने ये गुनाह किया। ये गुनाह तूने किया? जी हाँ मैंने ये गुनाह किया है। और बंदा अभी दिल में इस बात के ऊपर डर रहा होगा कि अभी तो ये सगीरा सगीरा गुनाहों की बात हो रही है, मैंने तो बाद कबायर का भी इर्तिकाब किया हुआ, मैं कैसे बचूंगा, मैं तो फंस गया, मेरे से तो सवाल हो रहा है। खैर वो बंदा हर सगीरा गुनाह का इकरार करता जाएगा। अचानक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाएंगे, ये सारे सगीरा गुनाह है तो तेरे हैं, लेकिन मुझे तेरी कुछ नेकियां पसंद हैं, जिसकी वजह से इन सारे सगीरा गुनाहों को मैं तेरी नेकियों में तब्दील कर देता हूँ। उस वक़्त वो बंदा बेख्तियार होकर कहेगा, अल्लाह मेरे तो बड़े बड़े कबीरा गुनाह भी बाकी हैं, उनको भी नेकियों में बदल दें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये वाक़या सुनाया करते थे, आप बेख्तियार होकर हंस पड़ा करते थे कि कहीं गुनाहों के ज़ाहिर होने से डरता होगा, जब ये सगीरा गुनाह नेकियों में बदल जाएंगे तो अल्लाह को कहेगा मेरे तो बड़े बड़े कबीरा गुनाह भी बाकी हैं, उनको भी नेकियों में बदल दिया जाए। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा कहा कि आने वाला जो आ रहा है जन्नती है। हज़रत अबू बकर दाखिल हुए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आने वाला जो आ रहा है वो जन्नती है। हज़रत उमर दाखिल हुए, फिर कहा अब भी जो आएगा वो जन्नती है, और साथ ही बारगाहे रब्बुल इज़्ज़त में हाथों को उठा दिया और कहा अल्लाह जानता तो तू ही है, इल्म हकीकी तो तेरे पास है, लेकिन मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश है कि अब की मर्तबा जो आए वो अली हो। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत अली से प्यार है। और अल्लाह की करनी देखिए कि अब आने वाले जो आए वो जनाब अली हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से तमतमा उठा, आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। हज़रत अबू बकर को यहाँ पे रसूलुल्लाह ने जन्नती कहा, हज़रत उमर को जन्नती कहा, हज़रत उस्मान की जन्नती के तो बेशुमार वाक़यात हैं। जिस वक़्त वो माल दे रहे थे ग़ज़वा तबूक के अंदर, उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके माल के साथ खेल के खुश हो रहे थे। और इसी तरह जनाब अली एक मर्तबा आपकी मजलिस में तशरीफ़ लाते हैं और साथ बड़े बड़े सहाबा बैठे हैं। हज़रत अली आए, किसी ने अपनी जगह से उठना गवारा ना किया, लेकिन हज़रत अबू बकर उठे और हज़रत अबू बकर ने हज़रत अली को पकड़ा और अपने बिल्कुल साथ बिठाया और जगह में कुशादगी पैदा की, यानी खुद तंग होके बैठे और जनाब अली को अपने साथ बिठा लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से तमतमा उठा, मुस्कुराना शुरू कर दिया और एक अज़ीमुश्शान जुमला कहा, इल्म वालों की कदर इल्म वाले ही जानते हैं, इल्म वालों की कदर इल्म वाले ही जानते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ दिल लगी भी किया करते थे, खुश तबीई भी किया करते थे, और आपकी मुस्कुराहट इतनी दिल अवेज़ थी कि सहाबा बयान करते हैं जब आप मुस्कुराया करते थे तो आपकी मुस्कुराहट के सामने चांद की चांदनी भी हेज पड़ जाया करती थी। आपके मोतियों जैसे दांत इस तरह चमक रहे होते थे कि ऐसे लगता था क्या क्या मंजर उम्मे अमन ने और सहाबा ने बयान नहीं किए। तो मुझे और आपको ये चाहिए कि मैं और आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के इस पहलू को भी अपनाएं। दोस्तों से भी मुस्कुरा के मिलें, वालिदैन से भी मुस्कुरा के मिलें, आइज़ा व क़ारब से भी मुस्कुरा के मिलें। इंशाअल्लाह सिर्फ एक छोटे से अमल की वजह से, रसूलुल्लाह के सीरत के इस पहलू को अपनाने की वजह से आप अपने अंदर तब्दीली
صرف اپنی ذات کے اور طبیعت کے اندر نہیں دیکھیں گے بلکہ اپنے گرد و نواح میں بھی دیکھیں گے کہ بہت سے آپ کے حسد کرنے والے، بہت سے حقد کرنے والے، بہت سے جانی دشمن آپ کے جگری دوست بن جائیں گے۔ اللہ رب العزت جو کہا گیا، جو سنا گیا، اس کو سمجھنے کی توفیق عنایت کرے۔ معزز ناظرین گرامی قدر، یہاں پہ آج ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ انشاءاللہ کل ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔